अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज के वीडियो लेक्चर में हम देखेंगे ईबे सेलर अकाउंट की कितनी टाइप्स हैं और इनकी रिक्वायरमेंट्स क्या हैं, ठीक है। और पाकिस्तान से हम कौन कौन से अकाउंट्स बना सकते हैं और उनके लिए हमें कौन सी जो चीज़ें हैं वो चाहिए होंगी अगर हम पाकिस्तानी डिटेल्स पर बनाते हैं या आउटर कंट्री की डिटेल्स पर बनाते हैं, ठीक है। तो दो टाइप्स होती हैं ईबे सेलर अकाउंट्स की। पहली इंडिविजुअल अकाउंट और दूसरी है बिज़नेस अकाउंट। जो इंडिविजुअल अकाउंट है पाकिस्तानी डिटेल्स पर हम जिसे बनाएंगे उसके लिए लीगल नेम आपको चाहिए होगा अपना, या जिसकी भी डिटेल्स पर आप बनाएंगे, ठीक है, उसका लीगल नेम चाहिए होगा, ताकि ईबे और पेयोनीर बाद में पेयोनीर तो मस्ट है ना, वो तो आपसे अकाउंट बनाते हुए आपकी वेरिफिकेशन करेगा, लेकिन ईबे भी लेटर आपसे आपकी आइडेंटिटी की वेरिफिकेशन मांग सकता है। तो उसके लिए आप अपना आईडी कार्ड दे सकें, फ्रंट बैक उसकी जो फ़ोटो है, ठीक है। और एड्रेस वेरीफाइबल होना चाहिए। अब वेरीफाइबल ये है कि आप जो आपके आईडी कार्ड पे एड्रेस है वो डिफरेंट भी हो सकता है, ठीक है। तो लेकिन अगर आपको कोई बैंक अकाउंट है सादा पे का, नया पे का, तो उसमें जो एड्रेस है बस उसकी बैंक स्टेटमेंट पर जो एड्रेस आपको मिलेगा आपने वही एड्रेस यूज़ करना है पेयोनीर में, ठीक है। ताकि बाद में आप जो है वो अपनी बैंक स्टेटमेंट के थ्रू उसको अपने एड्रेस को भी वेरीफाई कर सकें। आपके आईडी कार्ड पे क्या डिटेल है एड्रेस की वो मैटर नहीं करता यहाँ पे, ओके। और इसके बाद फ़ोन नंबर आ जाएगा। बेहतर ये है कि आप फ़ोन नंबर बिल्कुल सेपरेट यूज़ करें और ईमेल भी बिल्कुल आप न्यू बना लें, उसको 2-4 दिन या हफ़्ता जो है आप उसको रन करें, उससे ईमेल्स वगैरह सेंडिंग एंड रिसीविंग कर लें, ठीक है। उसमें ऑथेंटिकेटर्स लाजमी ऑन करें, वेरिफिकेशन सारी जो होती हैं, 2 स्टेप वेरिफिकेशन होती है, कोड्स होते हैं, तो ये सारी आप अपनी ईमेल में ऐड करें और उसको थोड़ा बहुत रन करें। उसके बाद आप उस पर ईबे बनाएं। और ये जो हम सोशल मीडिया पर अपनी ईमेल्स पुरानी यूज़ करते हैं उस ईमेल को सेलर अकाउंट बनाने के लिए यूज़ ना करें, और पेयोनीर में भी। अच्छा, अब इसमें ये है कि आपका नाम, एड्रेस, फ़ोन नंबर और जो ईमेल है वो सारी ईबे पर भी सेम होनी चाहिए और पेयोनीर पर भी सेम होनी चाहिए, ठीक है, ताकि बाद में ये दोनों अकाउंट्स जो हैं वो आपके कनेक्ट हो सकें इजीली। वरना ईबे जो है वो आपका पेयोनीर अकाउंट बिल्कुल भी कनेक्ट नहीं करेगा, ओके। अब जो इंडिविजुअल अकाउंट है ये तो पाकिस्तान से बन जाता है हमारी पाकिस्तानी डिटेल्स पर, बहुत इजी है, ओके। इसका जो कंप्लीट गाइड है वो मैंने प्लेलिस्ट की, ईबे की प्लेलिस्ट में स्टार्ट में यही लेक्चर सारे बनाए हुए हैं। आपने किस तरह से जो है वो अपने अकाउंट को पहले बायर में बनाना है एंड देन उसको अपने सेलर में कन्वर्ट करना है। प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ओके। अब हम अगर कोई क्लाइंट हमें मिलता है यूके यूएसए से, तो उसके लिए भी हम इंडिविजुअल अकाउंट भी बना सकते हैं, उसका भी, ठीक है। उसमें भी हमें उसका लीगल नेम चाहिए होगा, ताकि बाद में अगर हमें ईबे पर हमें अगर वेरिफिकेशन वगैरह करनी हो तो हम उससे उसके आईडी कार्ड से, उसके पासपोर्ट से कर सकें। और अगर हम उसका पेयोनीर बनाते हैं, ठीक है, उसमें भी वही चीज़ें सारी यूज़ होंगी। एड्रेस जो है वो उसके घर का भी लग जाएगा, क्योंकि जो आउटर कंट्री में वो कोई रह रहा है पर्सन, जिस तरह हम पाकिस्तान में हैं वही डिटेल्स उसकी यूज़ हो जाएंगी। फ़ोन नंबर उसका लग जाएगा, ईमेल उसकी लग जाएगी, ओके। ये ईमेल, ओके। अच्छा, वहाँ के जो हैं उनका पेयोनीर भी लग सकता है। अब वाइज और पेयोनीर, आप ये कोशिश करें कि वाइज और पेयोनीर जो है वो पर्सनल अकाउंट्स ये आप यूज़ करें। जो आपका क्लाइंट है यूके का है, यूएसए का है, कनाडा का है, जहाँ का भी है, आप वाइज और पेयोनीर ही यूज़ करें इंडिविजुअल अकाउंट्स, ताकि आपको इंटरनेशनल सेलिंग में कोई मसला ना आए, ठीक है। ये जो है वो दूसरी करेंसीज़ को भी ये रिसीव करते हैं। अगर हम यूके का हमारा कोई क्लाइंट है, अगर हम उसके पास अगर रेवोल्यूट है, ठीक है, हम उसको अगर यूज़ कर लेते हैं उसके ईबे के सेलर अकाउंट में, बाद में अगर हमने मार्केट चेंज करनी हुई, हमने किसी दूसरी मार्केट में सेल करना हुआ, तो उसके लिए हमें एक्सचेंज की जो फ़ी है वो बहुत ज़्यादा पड़ जाएगी, ठीक है। वो हमें फ़ीस जो है वो कट करनी पड़ेगी हर बार अपनी सेल में से, तो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव हो जाएगा और आपका प्रॉफिट बिल्कुल लो हो जाएगा, आपका प्रॉफिट मार्जिन। तो बेहतर ये है कि आप पेयोनीर और वाइज का इंडिविजुअल अकाउंट उनका बनवाएं। तो पेयोनीर और वाइज जो है इसमें आप कनाडा की, अगर आप कनाडा में सेलिंग करेंगे
اور اگر آپ یو ایس اے میں سیلنگ کریں گے، یو کے میں ہوتے ہوئے اگر آپ یو ایس اے میں سیلنگ کریں گے، کینیڈا میں، جرمنی میں، تو جو ہے وہ دوسری کرنسیز کو ریسیونگ میں آپ کو کوئی ایشو نہیں ہوگا. اوکے. اوکے. اب جو ریکوائرمنٹس ہیں بزنس اکاؤنٹ کے لیے، بزنس اکاؤنٹ آپ پاکستان سے بھی بنا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ یہ مسئلہ نہیں ہے کہ اگر آپ پاکستان میں ہیں تو آپ بزنس اکاؤنٹ نہیں بنا سکتے، اور آؤٹر کنٹری میں وہ تو ہے ہی. اچھا، اس میں یہ ہے کہ اگر آپ پاکستان میں بھی ہیں یا اگر آپ آؤٹر کنٹری میں بھی ہیں، اس کے لیے جو چیز ہے، مین چیز وہ یہ ہے کہ آپ کے پاس ایک لیگل اینٹی ہونی چاہیے. اب لیگل اینٹی کہتے ہیں ایل ایل سی یا ایل ٹی ڈی کو، یعنی کہ آپ کا بزنس جو ہے وہ رجسٹرڈ ہونا چاہیے بزنس اکاؤنٹ بنانے کے لیے. ٹھیک ہے، اس کے ان کی ڈیٹیلز پر پھر آپ جو ہے وہ اپنا ای بے کا بزنس اکاؤنٹ بنائیں گے، اینڈ دین آپ اپنے بزنس جو بینک اکاؤنٹس ہیں، وائز کا ہو گیا، پیونیر کا ہو گیا، باقی سارے، ٹھیک ہے، تو وہ آپ نے کریٹ کرنے ہیں. اینڈ دین وہ جو اکاؤنٹس ہوں گے، بینک اکاؤنٹس، وہ آپ کے ای بے سے ایزیلی کنیکٹ ہو جائیں گے. اوکے. وی پی ایس چاہیے ہوگا آپ کو بیسکلی. اگر آپ یو کے، مطلب اگر آپ ایل ٹی ڈی پر اپنا بزنس اکاؤنٹ بنائیں گے تو آپ کو یو کے بیسڈ وی پی ایس چاہیے ہوگا. ٹھیک ہے، وی پی ایس یوز کیا کریں. وی پی این سے زیادہ جو ہے وہ ریکمینڈیڈ وی پی ایس ہے، کیونکہ یہ کمپلیٹ ایک سیٹ اپ ہوتا ہے. وائی فائی اگر کبھی آپ کا کنیکشن ڈسکنیکٹ بھی ہو جائے، لو بھی ہو جائے، تو یہ جو سسٹم ہے یہ بالکل سیف رہتا ہے. اس میں آپ کی جتنے بھی اکاؤنٹس ہیں، کروم ہے، ٹھیک ہے، اس کا آئی پی نہیں چینج ہوتا. اگر کبھی ایسا ہو کہ ہمارا وائی فائی ڈسکنیکٹ ہو جائے یا اس کے سگنلز لو ہوں، تو وی پی این جو ہے وہ اس میں ایشو آ جاتا ہے، اور اکاؤنٹس جو ہیں ہمارے ان کا آئی پی چینج ہو سکتا ہے، اینڈ دین سسپینشن آ جاتی ہے. تو وی پی ایس یوز کریں، یہ ریکمینڈڈ ہے. اور دوسرا یہ کہ جب آپ ایل ٹی ڈی یا ایل ایل سی اپنی بنوائیں تو آپ کسی اوتھینٹک پرسن سے بنوائیں، ٹھیک ہے، جو سروسز دے رہا ہے فائور پر. ٹھیک ہے، بہت سارے گروپس بھی ہیں، ایجنسیز بھی ہیں، وہ یہ سارا کام کرتی ہیں کہ وہ ایل ٹی ڈی یا ایل ایل سی بناتے ہیں، دین وہ آپ کو بزنس بینک اکاؤنٹس بھی بنا کے دیتے ہیں. تو اس میں یہ ہے کہ آپ کا جو ایڈریس ہے اینٹی میں، وہ پی او باکس نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، وہ کوئی فزیکل ایڈریس ہونا چاہیے، اس میں کوئی اسٹریٹ ایڈریس ہونا چاہیے. کیونکہ میں نے ریسنٹلی خود بھی میں نے ایک ایل ایل سی پرچیز کی تھی، اور اس میں میرا کوئی بھی بینک نہیں بن سکا. تو مسئلہ اس میں یہ تھا کہ اس میں 2 ایڈریسز تھے، اور میں نے دونوں کو ٹرائی کیا. میں نے بہت سارے بینکس میں ٹرائی کیا، میرا کوئی بھی بینک اکاؤنٹ نہیں کریٹ ہو سکا، کیونکہ اس میں جو ایڈریس تھا وہ اوتھینٹک نہیں تھا، وہ کوئی اسٹریٹ ایڈریس نہیں تھا، وہ ایک پی او باکس تھا جو کہ کوئی بھی بینک ایکسیپٹ نہیں کر رہا تھا کسی بھی صورتحال میں. ٹھیک ہے، تو یہ کہ اکاؤنٹس کی جو ہیں وہ ٹائپس کتنی ہوتی ہیں، اور اگر ہم پاکستان سے انڈیویژول اکاؤنٹ بنائیں سمپلی اس کے لیے ہمیں کیا کیا چاہیے، اور اگر ہم آؤٹر کنٹری میں رہتے ہوئے انڈیویژول اکاؤنٹ بنائیں اس کے لیے ہمیں کیا ڈیٹیل چاہیے. پاکستان سے آپ بزنس اکاؤنٹ بنا سکتے ہیں، آؤٹر کنٹری میں بھی بنا سکتے ہیں. اگر کوئی یو کے یو ایس اے میں بیٹھ کے خود مطلب یہ بزنس اکاؤنٹ بنانا چاہے تو اس کو وی پی ایس نہیں چاہیے. ٹھیک ہے، اگر ہم یہاں سے کسی کے لیے اکاؤنٹ بنائیں گے، اچھا وہ بزنس اکاؤنٹ ہو یا وہ انڈیویژول اکاؤنٹ ہو، ہمیں دونوں کے لیے وی پی ایس چاہیے ہوگا. ٹھیک ہے، اگر کوئی ہمارا کلائنٹ یو کے یو ایس اے کا ہے اور ہم نے یہاں پر اس کے جو ہے وہ اکاؤنٹس کو ایکسیس کرنا ہے، تو ہم وی پی ایس پر بھی کام کر سکتے ہیں، اور دوسرا یہ ہم اینی ڈیسک پر بھی کام کر سکتے ہیں. وی پی این کبھی بھی یوز نہ کریں، وہ جو ہے وہ اس کے بہت سارے اور ایشوز ہیں. آئی پی وغیرہ کا چینج ہو جانا، وائی فائی اگر کم ہے، اس کے سگنلز ڈسکنیکٹ ہو گیا، میں ایکسپلین کر چکی ہوں پہلے. اور کوئی بھی آپ کا کوئی کویشچن ہو ای بے سے مزید ریلیٹڈ، تو آپ وہ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں، یا پھر ای بے سے ریلیٹڈ پیڈ کنسلٹیشن اگر آپ کرنا چاہیں تو آپ انسٹاگرام پہ ریچ آؤٹ کر سکتے ہیں مجھے. اللہ حافظ.